फरमाइए गा, फरमाया व इज़ा अज़क़ना अन्नास रहमतन, जब हम लोगों को अपनी रहमत का जायका देते, जब हम लोगों को अपनी रहमत का जायका देते हैं तो फ़रिहू बिहा, फ़रिहू बिहा, वो हमसे खुश हो जाते हैं। हम रहमत का जायका देते हैं तो वो खुश हो जाते हैं, राज़ी हो जाते हैं। व इन तुसिबहुम सय्यिआ, और अगर उन्हें कोई मुसीबत पहुंच जाए, उन्हें कोई बुराई पहुंच जाए, बिमा कद्दमत ऐदीहिम, उनके अपने हाथों की कमाई की वजह से, उनके अपने करतूतों की वजह से, इज़ा हुम यक़नतून, तो वो मायूस हो जाते हैं। कुरान मजीद अल्फाज कुरान पर गौर फरमाइए। फरमाया रहमत मैं देता हूँ, लेकिन बंदे को जो तकलीफ़ आती है बाज़ औक़ात वो उसके अपने हाथों के अमल की वजह से आती। अब करता क्या है, जब तो मैं इसको रहमत का मज़ा देता हूँ तो खुश हो जाता है, और जब इसके अमल की वजह से इस पर कोई तकलीफ़ आती है तो इज़ा हुम यक़नतून, मेरे शिकवे शुरू कर देता है, मुझसे मायूस हो जाता है, मेरी बारगाह की तरफ से रुख फेरने की कोशिश करता है। हालांकि वो जो तकलीफ़ आई है वो अगर मानते नहीं, हम मानते नहीं कि मेरी को गलती थी किसी जगह पे, ये मानते नहीं, हालांकि गलती होती है, कमी कोताही होती, मानते नहीं कि मैंने भी कहीं गलती की है। अल्लाह फरमाते हैं वो जो तुझे आजमाइश आई है, वो जो तुझे मुसीबत आई है, तू उस पर सब्र कर। सदरुल अफाज़ल सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी आला हज़रत के खलीफा हैं, दो जुमले उनके बड़े शानदार हैं। वो फरमाते हैं आज के मुसलमान का मामला ये है कि जिसको नेमत मिली है वो नाशुक्रा हो गया है, और जिस पर मुसीबत आई है वो बेसब्रा हो गया है। नेमत वाला नाशुक्रा है, मुसीबत वाला, नेमत जिसके पास है वो कहता है जनाब मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, मुशक्क़त बड़ी की, मेहनत बड़ी की, वो अपनी तारीफ़ के पुल बांध देता है और वो ज़िंदगी गुजारता है डिक्टेटरों जैसी। वो अगर किसी जगह पे भाई से, बहन से, रिश्तेदार से, दोस्त से कुछ हज़ार का वो उसने सलूक करता है तो वो कई हज़ार का उसका ज़हन भी ऊपर रहता है कि मेरी कम से कम 10,000 दफ़ा दिन में ताबेदारी हो। भाई के साथ उसका मोहब्बत का रिश्ता है तो कहता है तेरी बीवी को भी चाहिए मुझे सलूट करे, तेरे बच्चों को भी चाहिए मेरी ताबेदारी करे, फलाने को भी चाहिए ऐसे करे। भाई तू ये बता कि उसने सलूक भाई समझ के किया था या तूने सलूट की खातर किया था। वालदैन कहते हैं, वालदैन कई जगह पर जिसके पास नेमत आती है बिफर जाता है, बल्कि कई दफ़ा बिखर जाता है, वो उसका सही शुक्र अदा नहीं करता। बेटे आ जाएं तो अर्श पे बैठ जाते हैं लोग, और जिस पर मुसीबत आती है वो बेसब्रा हो जाता है। बेटा कौन देता है, और अगर वापस ले जाए तो आपने पैसे जमा कराए थे कि बेटा दे, फजल से दिया, रहमत से ले गया। लेकिन लोग नेमत पर न शुक्रे हैं, मुसीबत पर बेसब्रे। इस कदर ज़्यादा घुटन है माहौल के अंदर, आप यकीन करें भाई भाई के साथ बैठता है तो खाने को दौड़ता है, वालिद है कि बच्चों की तरफ देखता है तो कहता है ये मेरे लिए तबाही का सबब भी, ये 2 मेरे 4 बेटे बन गए, ये सही होते तो मैं अर्श पे होता। और बच्चे हैं तो वो बाप को देखते हैं तो लगता ये है कि वो कहते हैं कि ये हमारा बाप ना ही होता तो अच्छा था। इतनी तलखी, इतनी वजूद के अंदर जो है वो हमारे बेरुखी, हमारे मिजाज के अंदर इस कदर ज़्यादा तेज़ रवि, हम ये समझने को तैयार ही नहीं कि नेमतें देने वाला भी अल्लाह है, मुसीबत डालने वाला भी, बहार हो कि ख़िज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। हमें तो हर हाल में रब पे राज़ी रहना है। वसल अच्छा है ना फिराक अच्छा है, बस यार जिस हाल में रखे वही हाल अच्छा है, यार जिस हाल में रखे वही हाल अच्छा है। इसको समझते ही नहीं हम बिखरे हुए हैं, नाराज़ हैं, परेशान हैं, अपनी गलतियों का बोझ दूसरों पर डालने को तैयार है। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सही मुस्लिम में हज़रत सुहैब इब्न सन्नान रूमी रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, मेरे हबीब फरमाते हैं मोमिन तो हर हाल में नफ़े में ही रहता है, खैर पे ही रहता है। हुजूर किस तरह? फरमाया नेमत मिले तो शुक्र करके नफ़ा हासिल कर लेता है, और मुसीबत आए तो सब्र करके नफ़ा हासिल कर लेता है। मोमिन हर हाल में
بولیے کس جگہ پہ رہتا ہے؟ سارے بولیں گے آپ؟ اچھا دیکھیں، بات سنیں اور یاد رکھیں، ہم اگر یہ ذہن بنا لیں نا، جس آدمی کا ذہن نہیں ہوتا، کوئی آزمائش آئے تو پھنس جاتا ہے، لیکن جو ذہنی طور پہ تیار ہو، اس پر کوئی آزمائش آئے تو اسے اتنا پریشان نہیں کرتی۔ ذہن بنا لے زندگی میں آزمائشوں کے لیے، ذہن بنائیں، یہ ذہن تیار کریں۔ میری بات آپ کی سمجھ میں آ رہی ہے عزیز؟ میں نے کہا کہ رمضان کا مہینہ تھا، بہت سارے ایسے موضوع بھی ہوتے ہیں جن پر داد مل سکتی ہے، ایسے موضوع بھی ہوتے ہیں جن پر آپ نعرے لگا سکتے ہیں، ایسے عنوانات بھی ہیں جن پر مجمع میں مد و جزر داخل ہو سکتا ہے، پر کہتا ہوں وہی بات سمجھتا ہوں جسے حق، میں ابلائے مسجد ہوں، میں توحید کا فرزند، اسی لیے تو اپنے بھی خفا مجھتے ہیں، بیگانے بھی ناخوش۔ تو عزیز یاد رکھ، اس بات کو سمجھ لیں، جس دن مسلمان یہاں آ گیا نا، یہاں آ گیا کہ میرے لیے وہ بہتر ہے جو میرے اللہ نے میرے لیے پسند فرمایا ہے، پھر اس کا مزاج بن جائے گا بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا خودی کا سر نہاں لا الہ الا خودی کا تیغ فساں لا الہ الا، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، پر مجھے ہے حکم اذاں لا الہ، ہر حال میں اللہ کا شکر، ہر حال میں اللہ۔ لو سنو، میرے نبی کریم میری سرکار کو رب کریم نے چاند سے زیادہ خوبصورت بیٹا عطا فرمایا، سب سے چھوٹے ہیں جناب ابراہیم، چاند سے زیادہ خوبصورت، 3 بیٹے حضور کو اللہ نے دیے، تینوں ہی اپنی قدرت سے لے گیا، چاند سے زیادہ خوبصورت بیٹا۔ حضرت ام سلمہ کہتی ہے میں نے جب جا کر کے حضور کو مبارک دی نا تو حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، یا رسول اللہ اللہ نے بیٹا دیا ہے۔ فرماتے ہیں سجدہ شکر کیا مدینے کے محبوب نے، حضور نے بچے کے سر سے بال اتروائے، ایک پلڑے میں بال رکھے ترازو کے، دوسرے پلڑے میں چاندی رکھی، حضور نے صدقہ دیا، پھر فرمایا 2 بکرے لاؤ، قد بڑا ہو، وجود موٹا ہو، آنکھیں پیاری ہوں، ذرا سونے سونے بکرے دیکھ کے لاؤ۔ 2 بکرے لائے، حضور نے ذبح کیا، صحابہ میں بانٹا، غریبوں کو کھلایا، خوشیاں منائیں۔ 18 مہینے گزرے، پھر پیغام آیا۔ عبد الرحمن ابن عوف حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں بیٹھا تھا، پیغام آیا، حضور صاحبزادے بیمار ہیں، میرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم گھر گئے، خوشی پر بھی حضور کا عالم کیا ہے، اب غم آیا ہے، بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا، حضور گھر گئے، جس گھر میں بچہ تھا اس بچے کو گود میں لیا، چاند سے زیادہ بیٹا روشن ہے، پیشانی نور چمک رہا ہے، آنکھوں سے خوبصورتی یہاں ہے، حضور کی گود میں صاحبزادے کی سانس اکھڑنے لگی، جان نکلنے لگی۔ او عزیزو، یہاں کوئی آ کے پیغام دے دے کہ بچہ 4 پائی سے گر گیا ہے تو لوگ جمعہ چھوڑ دیں گے؟ میرے حبیب پاک کی گود مبارک میں بچہ سانس اکھڑنے لگی، روح پرواز ہونے لگی، حضور نے سینے سے لگایا تو جان ان کی نکل گئی، آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی بہہ نکلی۔ عبد الرحمن کہنے لگے محبوبہ رو رہے ہو؟ فرمایا یہ آنسو شکوے کے نہیں ہیں، نا یہ آنسو حضور کس کے ہیں؟ فرمایا یہ اللہ کی رضا کے آنسو ہیں، میرا دل رو رہا ہے، آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں، پر میری زبان سے وہی کہوں گا جس سے میرا اللہ راضی ہوگا، اس لیے کہ بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا اللہ۔ میرے حبیب نے فرمایا دیا بھی اس نے تھا، لے بھی وہی گیا ہے۔